पीरियड वर्कआउ चाहता वेंडर था या गवर्नमेंट था हुकूमत था ठीक शो या गवर्नमेंट एजेंसी चिकम सेल टैक्स कलेक्ट कई नो दा सेल टैक्स सवी बिजनेस द पारा पेएबल भी लाइबिलिटी भी ठीक शो नो सेल टैक्स द पारा चिकलमुंगा पिस्ट्री के सेल टैक्स सारा डील को या मैनेज को नो फर्स्ट ऑफ ऑल वमुंगा सेल टैक्स द पारा बा वेंडर्स के सब जोड़ो यो अकाउंट जोड़ो दा अकाउंट बदा चावी दा हुकूमत वले चे वेंडर्स जमुंगा सदी पेएबल्स दी और टोल पेएबल्स मुंगा पस की जोड़ो वेंडर्स की जोड़ो ठीक शो नदल तब मुंगा यो अकाउंट जोड़ो पनामा सेल टैक्स आईडी बा एमजवर कमा सेल टैक्स 01 पता लगी चे दा वेंडर ना दे दा सोक दे सेल टैक्स दे ठीक शो हाँ नेम के बजौली कमा सेल्स टैक्स अथॉरिटी नमा सर यो सदा वेंडर दे अथॉरिटी दा चाहे तजा सेल टैक्स पे कोमा बाकी दा ऑप्शनल दे सेल टैक्स दा पारा तो बेचारा अलता यो कांटेक्ट पर्सन दे नामे दा अहमद चाहे सरमुंगा टोली साहब किताब कहो या सब सच्ची कहो बाकी दागे कांटेक्ट नंबर द या द एजेंसी पूरा एड्रेस वगैरह नोर वर्क वाले शेखो ऑप्शनल दे स्टा खोखा ठीक शो वेंडर पशान दा खुदा को बोले चूंकि दे सर बजमुंगा सिर्फ पेमेंट वर्क वली आगा पेमेंट चिकमंगा कस्टमर्स न कलेक्ट करी दी और दिल वर्क वल दी सही शो नो फर्स्ट ऑफ ऑल यो कार बसुगु चे वेंडर्स के बाद द एजेंसी अकाउंट जोड़ को ठीक शो आप डिफॉल्ट दे आगे सर जमूंगा मुँह खुद ना परचेज ना को देता वो पेमेंट करो ठीक शो और दालिंग की बल दे के द्वेम जमूंगा दे चे चार्ट ऑफ अकाउंट के तस सरा यो अकाउंट भी पनामा सा सेल टैक्स पेएबल नो जब फाइंड कमा चे आया सरा सेल टैक्स अकाउंट पिछता कनिष्ठा न गोरा ऑलरेडी लगा मा खो कंपनी के चार्ट ऑफ अकाउंट सेलेक्ट करियो कना नो सेल टैक्स पेएबल दे और दासवी कारोबार माने अदर करंट लाइबिलिटी भी ठीक शो न दाव गोरी मा सरा ऑलरेडी जोड़ दे का जोड़ने भी न तासु भयो अकाउंट जोड़ा वही दागे नुम बसवी सेल टैक्स पेएबल या सेल टैक्स एनीथिंग तासु और कोले शी खुद टाइप बसवी अदर करंट लाइबिलिटी खबर अपोशे नो जमुंगा द्वारा रिक्वायरमेंट्स पूरे दी मुंग सरा चार्ट ऑफ अकाउंट के पेएबल अकाउंट्स था और वेंडर्स के माँ एजेंसी अकाउंट हम जोड़ को दा एजेंसी अकाउंट मुंगा वेंडर के वाले जोड़ो दे दा पारा जोड़ो कचरे मुंग सरा मोर देन वन एजेंसीज दी उस बार मुल्कुनु की दावी चे दुमरा परसेंट यो एजेंसी आखली दुमरा परसेंट टैक्स यो एजेंसी आखली दल तो पाकिस्तान के हम यो सेल टैक्स डिपार्टमेंट देगा ना हम यो फिक्स रेट देन सब पाकिस्तान के सेल टैक्स रेट से दे 21% अवल सुमरो 16% हो नन सभा रेट हाई शेवे दे सही शो नो दा जकमा वेंडर वर्ता जोड़ उसका तासरा मोर देन वन वेंडर्स या एजेंसीज भी चे अगर ताना सेल टैक्स को लेकर कई नो हर एजेंसी तब तक जुदा अकाउंट जोड़े बोले चे हर एजेंसी तब तक डिफरेंट पेमेंट के क्लियर शो ओस राजमा काना नो दाव गो रही ब्या बरा शुमुंगा सेल टैक्स ठीक शो देना दे दल तत्लो नमक के तब दा दो रिक्वायरमेंट्स पूरा के चार्ट ऑफ अकाउंट वाला और वेंडर्स वाला उस बराशु उस गोरा सेटअप अ न्यू सेल टैक्स ठीक शो कम ऑप्शन बराखलू न्यू बराखलू या डिलीट अ सेल टैक्स या एडिट अ एग्जिस्टिंग सेल टैक्स और सेल टैक्स एजेंसी ठीक शो एनीथिंग नो मुंग बरावालू मुंग होने जोड़ो ले गया नो सेटअप अ न्यू बरावालू नेक्स्ट बगू सही शो नमुंग मखा मखसरागो रेट पाकिस्तान के सुमरा परसेंट सेल टैक्स है 1%. हाउ मैनी इंडिविजुअल रेट्स मेक अप दिस टोटल रेट नो लगा उस इतना न पुख्तन की सुमरा इंडिविजुअल्स दे 21% की इन्वॉल्व नो पाकिस्तान के योना का ज़्यादा भी बदलता बता सेलेक्ट के 2 एजेंसीज 3 एजेंसीज 4 एजेंसीज 5 न ज़्यादा होके देने शी सही दा खा नेक्स्ट गोरा सेल टैक्स एजेंसी चे मुंग सरदा नो उस दा मुंग सरस जुड़ीगी सेल टैक्स एजेंसी अकाउंट जुड़ेगी नो दिल बत्तियो आईडी खामा खावर के
اوس فار ایگزامپل دا ما سره ایجنسی دا 1 ٹھیک شو بل چې جوړم بل ته بیا ز ورکو 2 بل چې جوړم بیا 3 ورکو ما ٹھیک شو او دلته به زه د دې نوم بم کېدم سیل ټیکس ایجنسی ٹھیک شو ورسره لیکلم شي یاداشت لپاره چې دا څومره پرسنټ دی 21% دی ښه نیکسٹ لاندې وګورئ یو ډراپ ډاون جوړ شوی دی which vendor do you send the taxes you will collect it to نو دا بچا ته پې کېږي دا اماؤنٹ چې کوم زه کولیکټ کوم نو هلته وګوره سیل ټیکس اتھارټي یا گورنمنٹ سیل ټیکس ډپارټمنټ یا هر څه تا به جوړ کړي که نه دا به سلیکټ کې ٹھیک شو ښه بای سنګل ریټ دی ٹھیک شو نو دا موږ سره هم سنګل ریټ دی که نه یا بای فارمولا ده فارمولا باندې بیا کیلکولیشن کوي ٹھیک شو دلته به ته کیلکولیشن وکړي ټیک شو نو موږ سره خو سنګل ریټ روان دی نو موږ به راوالو سنګل ریټ او ریټ څومره دی 21% راشه 21% ولیکه صحیح شو ښه دا 21% به چارټ آف اکاؤنٹ باندې به مې افیکټ کوي که نه نو دلته نه موږ سره چارټ آف اکاؤنٹ کې سیل ټیکس پیبل شته نو دا دی راغو صحیح شو نو دا به ورسره لینک کو بیا به څه وکړو نیکسٹ ٹھیک شو نو دا اوس وګوره 21% راغو نو بیا دې دپاره څه جوړېږي آئی ډي جوړېږي دا کم چې پریویس ورژن پیچ ټري کې هغې کې دا اتھارټي به جدا جوړېده او دا کوډ به جدا جوړېدو خو دې کې ټول هغې څه وکړل لږ یې آسان کړو نو اوس ګوره ما سره 1 کوډ دی دا به کوډ وي چې کوم به کسټمر باندې اپلای کېږي پرون که تاسو ته یاد شي ما تاسو ته ویلي دا پرېږدئ او موږ بعد کې کوو نو سیل ټیکس نیم کې به زه ورکړم سیل ټیکس 21% تاکې زه اپلای کوم نو ما ته بیا پته لګي ٹھیک شو ډو یو چارج سیل ټیکس آن فریټ لکه دا 21% خو به چارج کوي په څه باندې چې کم مال زه خرڅوم او سل 200 روپے 2000 روپے په هغې فریټ چارج هم راځي نو آیا دا سیل ټیکس فریټ چارجز باندې هم امپلیمنٹ کیږي به یا نه نو ستا خوښه چې ته په فریټ چارجز اماؤنٹ باندې هم ته سیل ټیکس اخلې نو یس کا چې نه اخلې نو کا صحیح شو هغې نه پس ته ورته څه وکړې فنش فریټ چارجز ستا دکان چې دی کراچۍ کې دی ته ما ته مال راواستوه نو زه به درته مال څنګه راستوم د هغې کرایه خو به زه دلته نه ورکوم خو ته خو به یې راله راکې که نه نو هغه کرایې باندې هم ته سیل ټیکس کټ کې زه کټ کوم یا نه پوه شوې نو به ستا ډیسایډ شوي که نه بیا ګوره راشه بیا راشه څومره چې اکاؤنټس ته جوړې دلته نه جوړولی شي ښه دا اکاؤنټ چې جوړ شو دا به چېرته ځو مونږه کسټمرز ته ګوره دلته راشه مینټین کې کسټمر یعنی دا سیل ټیکس اپلای کېږي په څه باندې په کسټمر باندې اپلای کېږي اوس ګورئ دا پرون مونږ یو کسټمر جوړ کړی و که نه دلته وګوره مار سره سیل ټیکس 21% هغه آخر کې مې چې کوډ جوړ کو راغو ریټ هم ورسره راغو نو اوس ته دې نه هغه لکه خلاص شوې بس اټومیټیکلی دې کس ته چې کله مونږه سیل کوو نو 21% به هغه سیل سره اماؤنٹ اټومیټیکلی ایډ کېږي په خبره پوه شوې اور اینډ آف د پیریډ به بیا مونږ دې ته څه کوو پیمنټ به کوو په خبره پوه شوې نو دا مونږ سره څه سیل ټیکس منیجمنٹ چې سیل ټیکس به دې کې مونږ څنګه مینیج کوو صحیح شو ښه نیکسٹ اوس وګورئ دې ځي پورې کلیر شو چاته څه کوېسچن وي نو کولی شي نشته ښه نن وګورئ نن به مونږ ورسره یو څو نور شیزونه به موږ ټاسک ته به راشو اوس ګوره مونږ سره دی سلیکټ فار پرچیز آرډر بل دی مونږ سره پرچیز آرډر پرچیز ریسیو انوینټري اوس فار ایگزامپل زه پرچیز آرډر کوم پرچیز آرډر نه څه مراد شو زه غواړم چې دا کم آیټمز ما سره دي دا زه راغوښتل غواړم لکه ما سره نشته ختم شو یا اخلم نو زه به خپل وینډر ته به څه کوم آرډر به کوم ټیک شو نو هغې آرډر ته به مونږ څه وایو
परचेज ऑर्डर اوس ګوره وینډر دی ما سره نو وینډر څوک دی علي اینڈ کو دی نو چې علي اینڈ کو سلیکټ کړي د هغې کمپلیټ انفارمیشن څومره ټرمز اینڈ کنډیشنز دي ګوره خپله اټومیټیکلی ډیسایډډ ټرمز دي ښه دا د زما کمپنۍ نن فرسټ آرډر دی نو دلته به پهلنی نمبر به ورکړم په خبره پوه شوئ ښه دلته به راشم ګوره څه لیکلي دي آیټم کوانټټي یونټ میجر description GL account نو definitely GL account نه څه مراد شو چې کدا مال ان کیس راغو نو دا به زما سي ډیفالت پرچیز ایکسپنس به یاد شي هغه مونږ چې کوم لینک کړه اکاونټ پوه شوې یونټ پرایس او دا غي اماونټ او دا یا به بعد کې مونږ کوو اوس دلته وګورئ آیټم آرډر کوم کوم آیټم دی هم فلحال مونږ سره سی پی یو دی زده کې به یو څو آیټم بیا جوړ کړو نو چې سی پی یو تا سلیکټ کړلو ډسکرپشن ما پرچیز لپاره څه ورکړو پینټیم 4 نو د دې قیمت څه دی 1850 دا کم پرایس اوچت کړي یونټ کاسټ موږ یونټ کاسټ کې 1850 ورکړو کنه اتوماتیکلی اوچت کو زم چې را یو سل دانه ماته سی پی یو راوستوا پینټیم 4 دلته واغه کوانټټی ته صرف ولیکي आइटम बस लिख के और क्वांटिटी बोली के टोटल बताता ऑटोमेटिकली दे अमाउंट की बात पिछड़ी कैलकुलेट की गोरा सुमरा टोटल शो 1,85,000 और परचेज ऑर्डर टोटल सुमरा दे 1,85,000 उस्ता खोखा तादा ऑर्डर वर्ता ईमेल कवलेम शे प्रिंट कवलेम शे जान सरा सेव कवलेम शे दलता बराशु मुंगा दा ऑर्डर प्रीव्यू के बाद चेक को ठीक शो प्रिंटर बात की बे प्रिंट को प्रिंट प्रीव्यू वाले क्लिक का नो दाव गोरा यो फॉर्मेट रागो जमा मखमख चिकम पिछरी डिजाइन करे दे पोशवे नो बरसली कली परचेज ऑर्डर नंबर लिखले नन डेट ते सदे 31 दिसंबर दे ऑर्डर बाय नो जमा कंपनी सनुम दे लमर एंड को कंप्लीट एड्रेस ठीक शो टेलीफोन नंबर फैक्स नंबर चाहता में करे अली एंड को दागे एड्रेस शिप टू नो दा बजमा एड्रेस तबराजी करा लाने गोरा गुड्स थ्रू कोरियर अकाउंट नंबर बैंक अकाउंट नंबर हम जमा आगा अकाउंट ने आगा अगस्ते टर्म्स क्वांटिटी सुमरा दे सो आइटम नंबर 1 दे डिस्क्रिप्शन ऐसे दे पेंटियम 4 1850 1,85,000 और लाने टोटल और दलता गोरी ऑथोराइज सिग्नेचर लगा कम कस से परचेजिंग की डील कई आबदा ऑर्डर साइन कई बगैर द सिग्नेचर अब आगा ऑर्डर हम नहीं कर सकते आइटम की वन रहा दा बागा तो मालूमात की इस दासी बिल वाह वाह सुमरा जबरदस्त क्वेश्चन है वो द डिस्क्रिप्शन के मकाम अक्सरी करी पोइशवे दा पूरा यो रिकॉर्ड दा से देखा ना सही शो दा प्रिंट का बाय पोस्ट वर वास्तवा या ईमेल का वर्ता ईमेल तेरा वास्ता तवे चेरा गुड्स थ्रू नो गुड्स थ्रू 30 जनवरी खूब ढेर लरे शिकाना जम 5 जनवरी पूरे माता माल रा वास्ता नो दलता गुड्स थ्रू डेट तो चेंज का वाले शे तो खबर पोश वई राशा सेवे का नो दामुंगा सोकड़ल यो ऑर्डरम पल वेंडर था वो कड़लो सही शो खा फॉर एग्जांपल 5 जनवरी बांधे या अगे नमक के दामाल मुंग तरा हो खा ददे इफेक्ट उगोरई ददे इफेक्ट ब इस सब ने कीगी वजह सदा चिदा खुला मुंगा से करे दे ऑर्डर हम करे दे माल को मिलाने दे रिसीव करे नो तद लस ऑर्डर नो का नो लस ऑर्डर नो मतलब खुदा ने दे कहना चे दा अगर राशि खबर पोषवे सामान राशि नो चिकला सामान रागो नो दाद बताता पेबल्स के गोरा एजेड पेबल हम तास तो खैम चे देखे अगर प्रीवियस बैलेंस दे पोर सही शो नो दलता बबियाता था अगर शो कई ठीक शो खा परचेज ऑर्डर परचेज जर्नल नो दलता गोरा दा परचेज जर्नल नो अगर सिर्फ बिगिनिंग चिकम अगो अप्रोते लका नोर सपके निश्ता दा करेंगे परचेज ऑर्डर जर्नल हम जुड़ीगी परचेज ऑर्डर रजिस्टर न ता पता लगी दीशी चिता सुमरा माल ऑर्डर करे परचेज ऑर्डर रजिस्टर के तात सखई गोरा वेंडर नंबर 1 था परचेज ऑर्डर नंबर 1 तले दे सुमर रुपो 1,85,000 पर खबर पोश हुई
او دلته راشي انوینټری کې نو انوینټری کې موږ سره سٹاک سټیټس ریپورت ته دا وګورئ دا سٹاک سټیټس ریپورت ته نو دې کې کرنٹلی ما سره سٹاک کې آیټم نمبر 1 چې کوم دی سی پی یو کرنٹلی آن هاند څومره دی 24 minimum stock یې څومره دی 15 ری آرډر پوینټ څومره دی 15 هغه چې کوم موږ آیټم کې ورګړي ما تاسو ته ویلو کنه دلته بیا موږ ته ښکاري بیا موږ ته سٹاک سټیټس نه پته لګي چې دا 2 دانې پاتې شو دا په کار دی چې آرډر وکړو مال خو ما ورځ نه راځي پکې ټایم لګي کنه صحیح شو نو اوس ان کیس ما ته دا مال راغو دا ریپورت سمو قتل صحیح شو اوس مال راغو نو مال چې کله راشي نو زبا انټری کوم چرته پرچیز ریسیو انوینټری او دا به انټری سي کریډټ انټری به وي کریډټ نه مراد څه دی مال راغو مال سره بلم راغو ٹھیک شو نو چې ما مال ریسیو کړو نو زما به انوینټری زیات شي کنه ٹھیک شو حال دا به انکریز شي س پیبل کلیر شو نو دلته وګورئ پرچیز ریسیو انوینټری ته وراشو اوس دا مال چا را لېږلی ټولو نه مخکې خو به مونږ سلیکټ کو څوک علي د خوانه مال را مونږ ته به څنګه پته لګي بل به راغلی د هغې په پیډ باندې اوس تا ته وایي چې اپلای ټو پرچیز آرډر نمبر دا مال ستا راغلی دی تا ورته آرډر کړی او نو دلته نه راواله څه هغه آرډر که دا مال راغلی دی ډایرکټلی آرډر ماډر نو چې نماینده راغو مونږ ته واغستو بغیر د آرډره نو بیا به دلته هغه ټول کار به مینولی کې هر یو آیټم به سلیکټ کې څومره مال چې دی واغستو هغه به سلیکټ کې بل به تیوالی پوه شوې نو دا دواړه ته اپلای کولی شي نو فلحال مونږه آرډر نمبر 1 کړی آرډر نمبر 1 کې ما څه کړي آیټم نمبر 1 څومره کوانټیټي مې آرډر کړی 100 دانې څه شیزو پینټیم 4 سسټم سل دانې پوره راغې نو دلته ته ریسیو کې بسوري کې 100 دانې په خبره پوه شوې او دلته به ولي کې انوایس نمبر نه مراد چې د هغې کم بل نمبر راغلی نو هغې باندې به یو نمبر ډیفینیټلی وي ټیک شو نو نمبر به تاسو دلته ایز ا ریفرنس باندې به ولیکئ ښه دلته اوس ګوره اماؤنٹ پیډ ایٹ پرچیز ټایم فار ایگزامپل 1,85,000 دی نو هغې ما ته ویل چې څه پیسې در سره وي نو لږ غونتې خوراکه کاروبار خراب دی صحیح شو مایل دا 25,000 روپۍ والا صحیح شو نورې به بیا حساب کوو نو 1,85,000 کې ما 25,000 روپۍ د هغې کس ته ما هغه ټایم مې ورکړل نو هغې سره رسید بک و نو هغه به ما ته څه راکړي رسید به کټ کي راکړي نو دا 25,000 تا په کم رسید نمبر په دې رسید نمبر تا ورله ورکړلې ها 25,000 روپو تا چیک ورکړلو 25,000 روپو تا کیش ورکړلو څه دې ورکړل ما ورته کیش ورکړلې نو لاندې نه هغه اکاونټ سلیکټ کړي چې کریډټ شي اټومیټیکلی په خبره پوه شوې نو دې نه پس به راشو دا به سیو کو اوس ګوره د دې ټرانزیکشن افیکټ به په څو اکاونټ کیږي په انوینټری بم کیږي په پیبل بم کیږي او په کیش بم کیږي وجه څه ده چې ما مال ریسیو کړو انوینټری انکریز شوه مال مې ریسیو کړو نو هغې کې قرض هم و څه کیش هم و نو چې څومره قرض وه هغه لایبیلیټي وه پیبل وه نو وینډر بیلنس به انکریز کیږي نیمه لایبیلیټي ما 25,000 روپۍ ورکړې نو هغه کیش نه لاړې نو کیش باندې به مې افیکټ کیږي نو اول خو زه بزنس سټیټس ریفریش کوم چې دلته به ما ته دې څه افیکټ ښایي په خبره پوه شوئ نن دا سسټم مې ولې سلو دی ګوره اوس ریفریش کا ښه علي اینډ کو دی نو ګوره 85,000 نو 25,000 ته پې شو نو څومره پیسې پاتې شوې 60,000 ټیک شو دغه رنګې کیش آن هینډ کې هم ګوره نو بیلنس به کم شوي په خبره پوه شوئ اوس د دې کمپلیټ ډیټیل به مونږ ته چېرته نه پته لګي اول خو به زه پیبل چیک کړم ایجټ پیبل کې ګوره د یو انوایس اضافه وشوه په خبره پوه شوې د لاندې وګوره انوایس نمبر دا دی خو وګورئ او دا پیمنټ څو ورځو کې کول دي 0 to 30 days ٹھیک شو څومره اماؤنٹ پے کول دي 1,60,000 اول صرف دا په اماؤنٹ وکنه اوس ورسره دا اماؤنٹ ټول 1,72,000 ورته پے کول دي ښه دا رنګ راشه اوس ګوره آیټم پرچیز فرام وینډر
दा रिपोर्ट के वगोरा नो मा उस 100 आइटम परचेज करल स आइटम में परचेज करल CPU चाना में परचेज करल अली एंड को दाम ता तखई दा आइटम ता देना गस्ते दा आइटम दे देना गस्ते दा आइटम दे देना गस्ते पयो एंट्री बांधे खा दल तराशा परचेज जर्नल न उस परचेज जर्नल की बस एंट्री पास कीगी पेंटीएम अकाउंट डेबिट अली अकाउंट क्रेडिट नगोरा पेंटीएम 185 सर डेबिट करे दे और क्रेडिट 185 सर करे दे खबर अपोश हुई ओ सुगोरे लांदे परचेज ऑर्डर नदा परचेज ऑर्डर मुंगा 1,85,000 करो चे अगर क्रेडिट शो अवल सिर्फ ऑर्डर करे के दो कना पोश हुए परचेज ऑर्डर रजिस्टर हो गोरा नदा जमुंगा परचेज ऑर्डर कम चिमुंगा उस रिसीव करो सही शो नो दलतना खा उस नेक्स्ट इफेक्ट गुरु इन्वेंट्री बांधे नो उस इन्वेंट्री के गोरा स्टॉक स्टेटस नो अवल 24 कना ओ सुमरशु 124 वाले मा आइटम रिसीव करल कना 100 नो समास इन्वेंट्री से शो ऑटोमेटिकली अपडेट शो सही शो खा उस राजू दलता इफेक्ट गुरु जर्नल लेजर के ट्रायल बैलेंस बांधे नो दलता गोरा अकाउंट पेबल दे देखा ना 1,60,000 डबल क्लिक का नो दाव गोरा ताते ट्रांजेक्शन उड़ान देखो क्रेडिट और पसो बांधे 1,85 बांधे 25,000 मापा के पैसे वर कर ले ठीक शो नो उस दे बाने डबल क्लिक कनो दा 25,000 ता संग वर कर ले दादे 25,000 पेमेंट पार्शली पेड मतलब ला फुल पेमेंट ने दे शे यो हिस्सा पेश हुआ और लगे पाती दी सही शो नो दा हर यो रिपोर्ट ताता ऑटोमेटिकली खई खा इन्वेंट्री एसेट्स गोरा ता सरा इंक्रीज शू दाव गोरा बोले इंक्रीज शू चिदा अकाउंट एसेट डेबिट शो खबर पोश हुए नो करंट बैलेंस दा शो नो एंडिंग बैलेंस है दागा शो खबर पोश हुए नो हर यो कार ऑटोमेटिकली दे रिपोर्ट्स के लेजर केम का तेशे राशा दलता ने लेजर गुरु उस गोरा कैश ऑन हैंड नो दादा दे ओपनिंग बैलेंस हो कना 25,000 क्रेडिट एंट्री शेवेदा कना चाहता शेवेदा अली एंड को नो दा हर यो अकाउंट लेजर बम से कीगी ऑटोमेटिकली जुड़ी खबर पोश हुए क्लियर शो नो दा जमुंगा नन मुंगा सही इस्ता करल जो सेल टैक्स संग मुंगा मैनेज को सही शो आगे न बस ऑर्डर संग कीगी और ऑर्डर पर बिहाफ बांधे माल संग राजी दलता वेंडर्स एंड परचेजेस बांधे उगोरा न दलता बमता ता बाकायदा वेंडर की बा बैलेंस खई गोरा सुमरा बैलेंस बाते 1,72,500 रुपये अलता ता इंडिविजुअल ट्रांजैक्शन बाय खई दलता स्टेटस के न डाला न पेको को न सबा पेको खबर पोछे दलता वो करता था पर ट्रांजैक्शन वाइज खई और अलता बताता वेंडर्स एंड पेएबल्स की बस खई टोटल पेमेंट बखई ची बस दादी दुमरा कर्जा ता बादे पाते दा अदा मेहरबानी कई अदा कई सही शो इन्वेंट्री एंड सर्विसेज के गोरा नो दलता मुंग सरा सुमरा क्वांटिटी ऑन हैंड दे 124 नो दे बार फॉर्म्स नमता सो दाजकार कवाले शे खबर पोश हुई न दाजमगन ने लेक्चर हो